अस्सलामुअलैकुम हुब्बे वतन पाकिस्तानियों। कौम के सामने इस टाइम पर दो ही रास्ते हैं, एक जंगल का कानून, गुलामी, तबाही, अंधेरा, और दूसरी तरफ आज़ादी, जमहूरियत, आइन और कानून की बालादस्ती, खुशहाली। जिस तरह इमरान खान पूरी कौम के साथ खड़ा है, अगर हम आज से ये अहद कर लें कि हम इमरान खान के शाना बेशाना खड़े होंगे, तो यकीन मानिए कोई भी पाकिस्तान की आवाम के आगे टिक नहीं सकता। असल में ये लोग 9 मई का बयानिया इसीलिए बनाए थे क्योंकि ये जानते थे कि सियासी मैदान में ये कप्तान को कभी भी शिकस्त नहीं दे सकते। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस ही देख लीजिए। आईजी पंजाब उस्मान अनवर जो हैं, वो बड़ी ही रवानी से बहुत ज्यादा इंकशाफात कर गए। जनाब का ये कहना था कि कोर कमांडर हाउस के बाहर एक आईजी के साहबजादे भी मौजूद थे। आईजी की मुकम्मल बात ऑन एयर नहीं की गई, उनकी आवाज को फौरन ही म्यूट कर दिया गया। अवाम की मालूमात तक रसाई के हक पर भी डाका डाल दिया गया। अब बात चल निकली है तो दूर तलक तो जाएगी। इस तरह ये लोग सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के जरिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात पीटीआई को शिकस्त देना चाहते थे, और एक तरह से ये पूरी तरह कामयाब भी हो चुके हैं, क्योंकि इमरान खान के खिलाड़ी जिस तरह आउट हुए हैं, मुझे कभी भी उनसे ये उम्मीद नहीं थी। मैं तो ये कहती हूँ कि पाकिस्तान की औरतों में शायद ज्यादा गैरत है। आप सनम जावेद और तैयबा राजा को ही देख लीजिए, वो सलाहों के पीछे हैं, लेकिन झुकी नहीं बिकी नहीं, क्योंकि आज़ादी की कीमत चुकाना पड़ती है। आज़ादी आपको ट्रे में रखकर नहीं मिलती। इसीलिए तो इमरान खान को ख़त्म करने के लिए 9 मई का ड्रामा रचा गया था। लेकिन आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है, उसको देखकर तो यूं ही लगता है कि इमरान खान फिर से बरी हो चुके हैं। इमरान खान उस दिन जो है वो आप लोगों की जेल में मौजूद थे, तो इमरान खान जो है वो कैसे इस तमाम हादसे में मुलव्वस हुए। आईजी पंजाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जितना भी रिकॉर्ड जो है वो दिखाया गया, इसमें सबसे पहले मुराद रास जो है वो कॉल्स करते हैं फैजुल्ला को, और इन कॉल्स की तादाद जो है वो 54 की है। ये दोनों शख्सियात क्योंकि पहले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुकी हैं, अब इनके खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं होगी, क्योंकि जो लोग पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं वो तो दूध के धुले हैं। उस दिन उन्होंने क्या किया कोई कुछ नहीं कर सकता। यही तो असल में पाकिस्तान में जुल्म हो रहा है कि ये एस्टैब्लिशमेंट जो है ये जमातों को अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करती है, अपने मफाद के लिए ये तसादुम करवाते हैं। आप उन्हीं को देख लीजिए कि फौज पीछे चुप कर बैठी है और आगे सारा काम जो है बज़ाहिर आपको यही लग रहा है कि नून लीग कर रही है, हालांकि इसमें बिल्कुल भी सदाकत नहीं है। और दूसरी तरफ एक बात जो है वो मैं ये भी सोच रही हूँ कि इमरान रियाज खान के ये दोनों वकील जो हैं, अजहर सदीक और मियाँ अली अशफाक, ये जो बार बार लंदन के दौरे करते हैं, आखिर कहानी अवाम को क्यों नहीं बताते? खुदा के लिए अवाम को सच बता दो कि ये वहाँ लंदन में नवाज शरीफ और इसकी बेटी के पास जाते हैं, क्योंकि इमरान रियाज खान से दुश्मनी जो है वो आसिम मुनीर की नहीं है। ये दुश्मनी जो है नवाज शरीफ और मरियम नवाज जो है उनकी हवाइश पर इमरान रियाज खान को उठाया गया, इसीलिए तो ये भाग भाग बार उनके पास जा रहे हैं। लेकिन अगर ये अवाम को सच बता दे तो शायद कुछ हालात जो है वो बेहतर हो जाएं। दूसरी तरफ बात लोगों ने सोचना शुरू कर दी है कि 9 मई को जब ये वाकया होता है तो सवाल ये पैदा होता है कि रेंजर्स ने तो इमरान खान को अदालत के इहाते से गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार बल्कि अगवा किया था। तो इस इंक्वायरी में जिस तरह ये इंक्वायरी हेल्ड की जा रही है कि इमरान खान जो है उनको मिलिट्री कोर्ट जो है
اس میں لے جایا جائے گا اور وہاں سے عمران خان کا کلا کما کیا جائے گا۔ ملٹری کورٹس کے بارے میں تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ کوئی اپڈیٹ آپ کو پتہ نہیں چلتی، وہاں پر انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزیاں ہوتی ہیں۔ آپ دیکھ لیجئے جو کچھ پاکستانی عوام کے ساتھ کیا جا رہا ہے، کپتان کے ساتھ کیا ہوگا وہ مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت ہے ہی نہیں۔ لیکن عمران خان نے جو ہے وہ دفعہ 245 کو لے کر اس کیس کو پہلے ہی پٹیشن کے ذریعے فائل کیا ہے، کیونکہ یہ ہے ہی بالکل غیر آئینی۔ ملٹری کورٹس میں آپ کیسے سویلینز جو ہیں ان کا ٹرائل کر سکتے ہیں؟ اصل میں بغض صرف عمران خان سے ہے، سویلینز جائیں بھاڑ میں، وہ تو آگے 75 سال ستو پی کر سوئے ہوئے تھے، اور یہ قوم اگر جاگی ہے تو عمران خان کی سچائی کی وجہ سے۔ اب قوم کو تو جو سزا ملے گی مہنگائی کی صورت میں ملے گی، پہلے جس نے ان کو جگایا تھا پہلے اسے تو ختم کر لے۔ تو محب وطن پاکستانیوں، ہمیں شاید شرم سے ڈوب مرنا چاہیے کہ جو بندہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا رہا تھا وہ پھنسنے جا رہا ہے، اور میں اور آپ لوگ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ آخر ہمیں کبھی تو اپنی آواز کے لیے کھڑا ہونا ہے، اور آخرکار آج جو ہے وہ حامد میر، ان کو بھی تھوڑی سی ہوش آ گئی کہ ایک بیان جو ہے وہ میں بھی داغ دوں، کیونکہ کل یہ نہ ہو کہ میری گرفتاری ہو اور باقی صحافی کہیں کہ ہمارے حق میں تو آپ نہیں بولے۔ موصوف نے فرمایا کہ عمران خان کی حکومت میں اگر صحافیوں کو غائب کرنا غلط تھا تو آج کے دور میں بھی صحافیوں کو غائب کرنا غلط ہے۔ کل مطیع اللہ جان غائب تھے اور آج عمران ریاض خان۔ اب حکمرانوں کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے اور صحافی برادری جو ہے ان کو آزادی سے اپنا کام کرنے دیں۔ صاحب آپ اتنے بڑے بڑے فلسفے تو دیتے ہیں، خدا کے لیے ایک دن کے لیے اگر آپ لوگ بلیک آؤٹ کرتے ہیں، جب آپ کو جی ایچ کیو میں بلا کر یہ کہا جاتا ہے کہ آپ لوگوں نے عمران خان کا نام نہیں لینا، تو کیا ان میڈیا ہاؤسز میں اتنی غیرت اور عزت نہیں ہے کہ یہ اس بندے کو کہہ سکے کہ تم کس قانون کے تحت ہمیں یہ حکم دے رہے ہو کہ ہم پاکستان کے مقبول ترین لیڈر عمران خان کا بیانیہ نہ چلائیں؟ خدا کی قسم اگر یہ ایک دن اس کی بات نہ مانے تو اگلے دن یہ بندہ کبھی بھی جرت نہیں کرے گا کہ ان کو بلا کر جو ہے وہ اغوا کرے، بلیک میل کرے، فیملیوں کو اٹھائے۔ لیکن اصل میں قوم مردہ ہو چکی ہے۔ بہت سے لوگ اس بات سے اتفاق نہیں کریں گے اور کہیں گے کہ میں مایوس ہو چکی ہوں۔ اصل میں بالکل مایوس ہو چکی ہوں، کیونکہ عمران خان نے ہمیں جگایا، باقی شمع ہاتھوں میں لے کر ہمیں خود راستہ تلاش کرنا تھا، جو کہ ہم نہیں کر سکے۔ نوجوان عمران خان کے ساتھ کھڑے تھے۔ اگر اس دن پورا پاکستان سڑکوں پر ہوتا تو میں دیکھتی کہ آج کس طرح لوگوں کی عزتیں، پاکستان کی بہن بیٹیاں سلاحوں کے پیچھے ہوتی۔ یہ جو ہمیں سلاحوں کے پیچھے کرنے والے ہیں یہ اپنے اپنے دائرے میں رہتے۔ مولانا فضل الرحمان ان کو بالکل ٹھیک رہتا ہے کہ اپنی حدود میں رکھو۔